नया पाकिस्तान ग्लोबल के नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम है मोहम्मद रिजवान। अक़वाम मुत्तहिदा में पाकिस्तान ने अपनी फ़तह का झंडा लहरा दिया। पाकिस्तान की सिफारती महाज पर सबसे बड़ी कामयाबी सामने आ गई। इमरान खान ने अक़वाम मुत्तहिदा में पाकिस्तानी परचम लहरा दिया। दुनिया के 200 ममालिक पाकिस्तान की हिमायत में सामने आ गए। भारत की नींदें हराम हो गई। नरेंद्र मोदी पूरी दुनिया में रुसवा होने लगा। भारत टूटने के दहाने पर पहुँच गया। नरेंद्र मोदी की पॉलिसियों ने भारत का वजूद ख़तरे में डाल दिया। सब ने इमरान खान का हाथ थाम लिया। पाकिस्तान ने सारी दुनिया को हैरान कर दिया। दुनिया के तमाम ममालिक पाकिस्तान की तारीफ़ें करने लगे। आलमी सिफारती और ख़ारजी महाज पर पाकिस्तान ने फ़तह के झंडे गाड़ दिए। अक़वाम मुत्तहिदा समेत तमाम आलमी इदारे पाकिस्तान के गुन गाने लगे। वीडियो के आखिर में बताएंगे कि कैसे पाकिस्तान ने दुनिया में आला मकाम हासिल कर लिया और उसके पाकिस्तान पर क्या असरात मुरतब होंगे। वीडियो में मज़ीद आगे बढ़ने से पहले तमाम नए आने वाले दोस्तों से गुजारिश है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को फेसबुक और व्हाट्सएप पर शेयर भी कर लें। अक़वाम मुत्तहिदा ने अपनी वेबसाइट पर सेक्रेटरी जनरल एंटोनियो गुतेरेस की बादशाही मस्जिद लाहौर वाली तस्वीर को शाया कर दिया है, जिसको पिक्चर ऑफ द मंथ का नाम दिया गया है। इस तस्वीर को अक़वाम मुत्तहिदा के तमाम सोशल मीडिया अकाउंट से बैक वक्त शेयर किया गया है, जिससे यह तस्वीर दुनिया के करोड़ों देखने वालों तक पहुँच गई है। गुज़श्ता दिनों अक़वाम मुत्तहिदा के सेक्रेटरी जनरल ने पाकिस्तान का दौरा किया था, जिसमें उन्होंने पाकिस्तान के मुख्तलिफ़ शहरों का भी दौरा किया और वहाँ यादगार तस्वीर बनवाई। उनमें से एक तस्वीर उन्होंने लाहौर दौरे के मौके पर बादशाही मस्जिद के सहन में बनवाई थी और इस तस्वीर को अक़वाम मुत्तहिदा ने अपनी वेबसाइट के होम पेज पर शाया किया है, जिससे पाकिस्तान का सॉफ्ट इमेज पूरी दुनिया के सामने उजागर हुआ है। अक़वाम मुत्तहिदा के सेक्रेटरी जनरल एंटोनियो गुतेरेस अपना 4 रोज़ा दौरे करके जब वतन रवाना हुए तो वो यादगार अपने साथ शेयर करते रहे। माजी में अक़वाम मुत्तहिदा की ज़ैली तंजीमों के अहदेदार गाहे बगाहे पाकिस्तान का दौरा करते रहे हैं, लेकिन अक़वाम मुत्तहिदा के सेक्रेटरी जनरल का ये पाकिस्तान का पहला दौरा है। मौजूदा हालात में UN सेक्रेटरी जनरल का पाकिस्तान आना, अफ़गानिस्तान के हवाले से पाकिस्तान के किरदार की तारीफ़ करना और कश्मीर के इशू पर दोनों ममालिक को मुज़ाकरात के ज़रिए मसले का पुरअमन तलाश करने पर ज़ोर देना पाकिस्तान की ख़ारजा पॉलिसी के हवाले से बहुत बड़ी कामयाबी है। सेक्रेटरी जनरल का हालिया दौरा पाकिस्तान अफ़गानिस्तान इशू पर था। उन्होंने जिस मुस्बत अंदाज से पाकिस्तानी कौम की जानिब से अफ़गान महाजरीन की तवील मेहमान नवाजी का एतराफ़ किया, उसने पूरी पाकिस्तानी कौम के दिल जीत लिए। पाकिस्तान और भारत के माबैन कशीदगी की बुनियादी वजह मसला कश्मीर है। इस हवाले से पाकिस्तान की तवक्कुआत अक़वाम मुत्तहिदा से वाबस्ता हैं कि वो इंसानियत के नाते अपना भरपूर किरदार अदा करते हुए कश्मीर के मसले को तरजीही बुनियादों पर हल कराएंगे। अक़वाम मुत्तहिदा का पोलियो मुहिम और क्लाइमेट चेंज जैसे इशूज़ में दिलचस्पी लेना खुशाइंद है। सेक्रेटरी जनरल का दौरा करतारपुर और वहाँ अपनी आँखों से दोनों ममालिक के माबैन सफारती तनाव के बावजूद मजहबी हम आहंगी का अमली मुजाहरा देखना पाकिस्तानी अमन पसंद माशरे की सही तस्वीर पेश करता है। पाकिस्तान में अक़लियती बरादरी का ख़ास ख्याल रखा जाता है। पाकिस्तान अपने क़याम के फ़ौरन बाद अक़वाम मुत्तहिदा का मेंबर बनने में कामयाब हो गया था। अक़वाम मुत्तहिदा के तहत आलमी सतह के हर अमन मिशन में पाकिस्तान ने हमेशा बढ़ चढ़ कर हिस्सा लिया। अक़वाम मुत्तहिदा के अमन दस्तों में शामिल पाक फ़ौज के बहादुर जवान सोमालिया, सियरलियोन, बोस्निया, कॉन्गो और लाइबेरिया समेत दुनिया के बेशतर आफत ज़दा इलाकों में नुमायाँ खिदमात सर अंजाम दे रहे हैं। सेक्रेटरी जनरल UN अपने दौरे पाकिस्तान के दौरान जहाँ जहाँ गए, पाकिस्तानियों ने हर किस्म की तफरीक को बालातर रखते हुए यक ज़ुबान होकर एक ही बात कही कि कश्मीर का दरीना मसला अक़वाम मुत्तहिदा की करारदादों के मुताबिक हल किया जाए। आज भारत अक़वाम मुत्तहिदा में अपनी ही पेश करदा करारदाद पर अमल दरामद कराने से इनकारी है, लेकिन पाकिस्तान का अक़वाम मुत्तहिदा पर एतमाद मुकम्मल तौर पर कायम है। अपने 4 रोज़ा दौरे में अक़वाम मुत्तहिदा के सेक्रेटरी जनरल ने एतराफ़ किया कि पाकिस्तान आलमी सयाहत के लिए एक अच्छा और महफूज मकाम है। दहशतगर्दी और क़याम अमन के लिए पाकिस्तान की जानिब से की जाने वाली कोशिशें और कुर्बानियाँ काबिल तारीफ़ हैं। मौजूदा दौरे हुकूमत में अमरीकी सदर ट्रंप की जानिब से तनाज़ कश्मीर पर सालिसी की पेशकश करना और अब अक़वाम मुत्तहिदा के सेक्रेटरी जनरल के तारीख़ी दौरे पाकिस्तान के दौरान कश्मीर इशू का हाईलाइट हो जाना पाकिस्तान की ख़ारजा पॉलिसी की बहुत बड़ी कामयाबी है। माजी की हुकूमतों को आलमी फोरम्स पर हमें मुलाकात के लिए वक्त नहीं दिया जाता था, जबकि आज ना सिर्फ वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान की अक़वाम मुत्तहिदा में ज़बरदस्त तकरीर को आलमी रहनुमाओं की जानिब से सराहा जाता है, बल्कि आलमी सरबराहान ममलकत की जानिब से पाकिस्तान के दौरे भी किए जा रहे हैं। आज की जदीद दुनिया में कोई मुल्क अलग थलग नहीं रह सकता। हर मुल्क का मफाद दूसरे मुल्क से वाबस्ता है। आज सऊदी अरब, तुर्की, कतर,
UN وغیرہ کے عالمی رہنما کے دورے آگے چل کر پاکستان کے موقف کو تقویت پہنچائیں گے۔ پاکستان نے ماضی کی دقیانوسی فارن پالیسی کا برعکس ایک متحرک اور متوازن پالیسی اپنانے کا عزم کیا۔ اقوام متحدہ کے سیکرٹری جنرل انتونیو گوتریس نے اپنے 4 روزہ دورے پاکستان کے دوران پاکستانیوں سے تبادلہ خیال کیا۔ اقوام متحدہ ایک ایسا ادارہ ہے جسے بین الاقوامی امن کے قیام اور جارحیت کو روکنے کے لیے ایک بڑی امید یا واحد سہارا سمجھا جاتا ہے، کیونکہ اس ادارے کو قائم کرنے کا بنیادی مقصد ہی دنیا میں امن کی فضا پیدا کرنا تھا، اور اگر کسی ملک میں جارحیت جاری ہے تو اس کی فوراً روک تھام کرنا، وہاں کے امن کو بحال کرنا اور انسانی حقوق کا احترام کروانا ہے۔ دوسری جنگ عظیم کے خاتمے کے بعد، جس میں ایٹم بم اور تباہی پھیلانے والے دیگر خطرناک ہتھیاروں کا بھرپور استعمال کیا گیا اور انسانیت کا تقدس اور امن کی دھجیاں بکھیری گئیں، تو اس وقت کے حالات کے پیش نظر عالمی طور پر ایک ایسے بہتر اور مؤثر ادارے یا تنظیم کی ضرورت محسوس ہوئی کہ جس کے تحت دنیا میں امن کو فروغ دیا جائے اور اس کے بنائے ہوئے اصولوں کی پابندی کرتے ہوئے انسان صحیح معنوں میں جنگ کی تباہ کاریوں سے محفوظ رہ سکے۔ چنانچہ 24 اکتوبر 1945 کو اقوام متحدہ کے نام سے ایک ادارہ قائم کیا گیا اور اس کے تحت تمام ارکان ممالک کو پابند کیا گیا کہ وہ مذہب، زبان، رنگ و نسل اور جنس کے فرق سے بالاتر ہو کر صرف انسانی حقوق کا احترام کریں۔ اقوام متحدہ اس وقت دنیا کا سب سے بڑا ادارہ تھا اور آج بھی ہے، جو کہ نیو یارک، امریکہ میں واقع ہے، اور اس وقت اس کے ممبر کی کل تعداد 200 تک پہنچ چکی ہے۔ پاکستان اپنے قیام کے اگلے ہی ماہ یعنی 30 ستمبر 1947 کو اقوام متحدہ کا رکن بنا۔ پاکستان نے ممبر بننے سے لے کر آج تک اقوام متحدہ کے اصولوں کی بڑی سنجیدگی سے پابندی کی اور بین الاقوامی معاملات میں پاکستان نے ہمیشہ امن پسندی کا ثبوت دیا۔ اس کے علاوہ اپنے علاقائی اور دیگر تنازعات کو بھی پاکستان نے اقوام متحدہ کے مقاصد کی روشنی میں ہی حل کیا۔ پاکستان نے ہمیشہ اقوام متحدہ کی منشور کی روشنی میں نسلی امتیاز کی مذمت کی اور اسے انسانیت کے خلاف قرار دیا، محکوم قوموں کی آزادی اور ان کے حقوق کی بحالی کے لیے آواز بلند کی، عالمی امن کے لیے بھی بھرپور جدوجہد کی اور فلسطین کے مسئلے پر کئی مرتبہ عالمی رائے عامہ کو بلایا۔ آج کے دور میں کئی ممالک، بالخصوص ترقی یافتہ ممالک، ایٹمی اسلحہ اور دیگر خطرناک ہتھیاروں کی تیاری میں خوب کوشش میں مصروف ہیں، اور یوں آئے روز عالمی امن کو خطرہ لاحق ہوتا جا رہا ہے۔ لیکن پاکستان نے ایک امن پسند اور ایٹمی ملک ہونے کے باوجود ایٹمی ہتھیاروں کے پھیلاؤ کو روکنے کی اقوام متحدہ کی پیش کردہ قراردادوں کی حمایت کی، تاکہ ایٹمی توانائی کو ہمیشہ پرامن مقاصد کے لیے استعمال کیا جا سکے۔ پاکستان نے فلاحی خدمات کے حوالے سے اقوام متحدہ کے فلاحی اداروں سے ہمیشہ تعاون کیا، اور جہاں کہیں اور جب کبھی بھی پاکستانی ماہرین کی ضرورت پیش آئی تو ہمارے ملک نے فراخ دلی سے اپنی خدمات پیش کی۔ کیا اقوام متحدہ کا ادارہ بھی پاکستان کے مسائل کو سنجیدگی سے لیتا ہے یا کہ محض ایک تماشا ہی دیکھتا ہے؟ اقوام متحدہ پاکستان کو سیاسی اعتبار سے تو آج تک زیادہ فائدہ نہ پہنچا سکا، کیونکہ اس کے مقاصد کا ناکام پہلو مسئلہ کشمیر کی صورت میں نظر آتا ہے، اور اقوام متحدہ کی سلامتی کونسل کا ادارہ کئی قراردادوں کی منظوری کے باوجود بھی کشمیر کی مظلوم عوام کو بھارت کے تسلط سے آزاد کروانے میں ناکام رہا۔ اب حال ہی میں اقوام متحدہ کی جانب سے ایک بیان جاری کیا گیا کہ اب وہ مسئلہ کشمیر پر مزید خاموش نہیں رہ سکتا۔ سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ وہ اس مسئلے پر پہلے ہی کیوں خاموش رہا؟ کیا اس کی خاموشی کے پیچھے کوئی ایسی خفیہ طاقتیں ملوث ہیں جو اس کی قوت گویائی چھین لیتی ہیں، یا کہ یہ جانبداری کا مظاہرہ کرتا آیا ہے؟ کیونکہ آدھی سے زیادہ صدی گزرنے کے باوجود بھی یہ مسئلہ آج بھی ویسے کا ویسا ہی ہے، اور آئے روز معصوم کشمیریوں پر ظلم و ستم بھارتی جارحیت کا منہ بولتا ثبوت ہے۔ پاکستان نے کشمیر کے معاملے میں بارہا ثالثی کی تجویز اقوام متحدہ کے سامنے پیش کی، لیکن بھارت اپنی بدنیت کی وجہ سے اس بارے مذاکرات کرنے سے راہ فرار اختیار کرتا ہے۔ ابھی گزشتہ دنوں سیالکوٹ کے کئی نہتے اور بے گناہ شہری 3-4 روز تک بھارتی فوجیوں کی فائرنگ اور مارٹر گولوں سے بھارتی جارحیت کا نشانہ بنتے رہے۔ یوں بھارت نہ صرف کشیدگی کو بڑھاتا ہے اور اس خطے کے امن کو تباہ کرتا ہے، بلکہ اقوام متحدہ کے تمام اصولوں اور قوانین کی کھلم کھلا خلاف ورزی بھی کرتا ہے۔ ابھی بھی وقت ہے کہ بھارت ہوش کے ناخن لے اور اس ثالثی کی تجویز پر رضامندی ظاہر کرے، ورنہ کہیں ایسا نہ ہو کہ پھر اسے اپنی اس جارحیت کا نتیجہ کسی بھیانک انجام کی صورت میں بھگتنا پڑے اور
अक़वाम मुत्तहिदा के इदारे को भी चाहिए कि वो किसी एक मुल्क को खुश करने की बजाय पाकिस्तान के मसाइल पर खामोश तमाशाई ना बने, बल्कि अदल व इंसाफ से काम ले ताकि इस इदारे पर एक एतमाद कायम हो सके। भारतीय जारियत को रोकने और कश्मीर के मसले को हल करने के बारे में अक़वाम मुत्तहिदा ने एक बार फिर कदम तो उठाया। अब देखना यह है कि अक़वाम मुत्तहिदा का ये जोश व जज्बा कितने दिनों तक कायम रहता है या इस मामले में कितने फ़ीसद कामयाबी हासिल होती है। वरना जिस बड़े मकसद की खातिर पाकिस्तान अक़वाम मुत्तहिदा का रुकन बना, अगर वह मकसद ही पूरा ना हो सके तो फिर पाकिस्तान के लिए ऐसे इदारे का वजूद या उसकी रुकनीत किसी काम की नहीं। आखिर में तमाम दोस्तों से एक मरतबा फिर गुजारिश है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को फेसबुक और व्हाट्सएप पर शेयर भी करते हैं।